सलाम दी ज़ाते गिरामी। मैं अपनी गल वले आवां, गल समझावां, गल मुकाइए। हुजूर अलैहिस्सलाम दे परवाने ते दीवाने अबू सलमा ना इंज जंगल दे अंदर ना बकरियां चरा रहे ने ते एक बगियाड़ आया, बकरी चुकी ते नस पैंदा है ते हजरत सलमा नू अल्लाह पाक ने बड़ियां जवानियां अता फरमाइयां सन। दौड़ लगांदे ने जाके बगियाड़ कोलों अपनी बकरी भी खो लईए। बकरी खो लई ते बगियाड़ नू चार रखियां हुई। बगियाड़ इंज चलदा चलदा ना इंज पहाड़ दी चोटी ते चला जांदा है ते अबू सलमा वल्ले मुंह कर लैंदा है। आंदा अबू सलमा यार मेरी खुराक ते खो लईया ना, यार ए बकरी ते खो लईया ना, पर गल सुन ले, मिराज दा वाज सुन ले, मिराज दा पैगाम सुन ले। हजरत अबू सलमा हैरान रह जांदे ने। कदी दरिंदे भी बोले ने, अजीब गल है, ए दरिंदा गल्लां पिया करदा है, ए बातां पिया करदा है ते पता की कह रहा है। आंदा गल सुन, उजाड़ अंदर पिया बकरियां चारना है, उजाड़ अंदर पिया के बकरियां नू चराना है। तेनू नहीं पता लगा ओ खजूरां दी सरजमीन ते एक नबी आया है जिदा नाम है मोहम्मद, हाय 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिदा नाम है मोहम्मद। ओए सलमा बिन अमर है सी बकरियां चारदा, हो गया फेरा उथे एक बगियाड़ दा, लै गया बकरी वेखो सलमा पुकारदा। मैं जान देना तेनू नहीं, बोल के सलमा ताई कया बगियाड़ ने रिज़क सी मैनू दिता रब जब्बार ने। आखो लैया बकरी नाले लगाए मारने, और तरस ना आवे मेरे दाई। अल्लाह दी कसम बगियाड़ गल्लां कर रहा है। सुन के सलमा गल्लां होया हैरान जे, ओए गल्लां बगियाड़ करदा वांग इंसान जे। पहले नहीं गल्लां कर दे डिठे हैवान जे, पहले नहीं गल्लां कर दे डिठे हैवान जे। बड़ाई ताजब मेरे ताई ते बगियाड़ कह रहा है, ओए सलमा जा मदीने चला जा, जा मुस्तफा दे कोल चला जा। हौका ना सुनिया तुसी नबी सरदार दा, और टिकट वरतावे जेड़ा जन्नत दरबार दा। और तू जाड़ अंदर बकरियां चारदा, और जन्नत दी लोड़ तेनू नाई। और जा चला जा, बगियाड़ दियां मुहब्बतां वेखना, मुस्तफा लई तबलीग कर रहा है, कायनात दे इमाम लई तबलीग पिया करदा है। आंदा जा मदीने चला जा। हजरत अबू सलमा हैरान ने, शशर ने ते आंदे ने बगियाड़ा एक गल ते दसना, मैं चला जावां ते मेरियां बकरियां फिर तेरे कोल रह जाणगियां। कया सलमा जे कर हुणे ही जावां मैं, माल अपना किथे ठहरावां मैं। कया बगियाड़ बकरियां तेरियां चरावां मैं। ओए कूल मोहम्मद छेती जाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बगियाड़ बकरियां दा राखा बन गया। मोहब्बते रसूल दा अंदाज वेखो, फितरत बदल गई, अंदाज बदल गया, मोहब्बत गालिब आ गई। सलमा इथों दौड़दा है, मस्जिद नबवी ते कायनात दे इमाम सहाबा च बैठे हुए ने। आ गया ते मेरे आका फरमांदे ने, सहाबियो अबू सलमा आया है, इहदे कोलों जरा गल्लां ते सुनो ना। अबू सलमा आया है, इहदे कोलों जरा बातां ते सुनो ना। अबू सलमा सारियां गल्लां सुनाइयां ते मुस्तफा करीम फरमांदे ने, अबू सलमा हुन वापस जाए ना ते एक बकरी ज़बा करके बगियाड़ नू पा दे। हुने मैं मुहम्मद दा रस्सा तेनू दसिया है, कुल इनकाना आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम।
محبت کرنی ہے، بیٹا ہے نا بھائی ہے باپ ہے، سب تو زیادہ محبت کرنی ہے تے آمینہ دے لال نال کرنی ہے۔ جیسی پتہ کی آنے اللہ پاک بھائی داؤد دی زندگی دراز فرمائے، اور قاری صاحب نہ ماشاءاللہ اٹیچ ہے، انہوں نے نیکاں دی صحبت چ رہی ہے تے پھر بندہ اللہ پاک رنگ لگا ہی دیندا ہے نا جی۔ تے اے بچہ ماشاءاللہ 5 وقت ادھر نماز نہیں آندا، میں حالانکہ نماز پڑھنا تے کنی بار میں اے ادھروں آندا پہ ہوندا میں ادھر نکلدا پہ ہوندا، تے میں نا بھائی داؤد ہے تے او مینوں الٹا کہے گا او تا جو ادھر نہیں آ جاؤ۔ گل محبت اس بھائی دی، محبت اس بھائی دی کہ انہیں اپنے، میں ایمانداری نہ دس رہا جی، آپ آدھی ساری برادری دے وچوں آپ پہلا کام اس میرے پتر نے کیتا ہے۔ اللہ قبول فرمائے، آمین کہہ دیو۔ نہیں تے ساری رات ٹول تے کنجر خانہ جو کچھ ہوندا رہا ہے، کسے تو بائی نہیں جو کچھ ہوندا رہا، دعا کرو اللہ اے سلسلہ ساڈے چ جاری رہے، ساڈے ماپیاں واسطے، ساڈے فوج شدگان واسطے، سارے واسطے، تواڈے میرے واسطے باعث خیر بن جائے۔ اچھی آمین کہہ دیو یار۔ بڑا ایک بڑا مبارک موقع ہے کہ اس میرے ویر نے، میرے بھائی نے اینو سارے معاملات شیطانی کھیل نو انہیں رحمت اندر بدلن دی کوشش کی تھی۔ تے میرے مالک اسی دعا کرنے ہاں اس سارے عمل نو نہ ذریعہ نجات بنا دیں۔ اسی کمزور ہاں اللہ، اسی گنہگار ہاں، اسی اعتراف کرنے ہاں اللہ، اسی زندگی دے ساتھ ساتھ گناہ کرنا لیا، لیکن اج دی تہانوں میں گل دساں وسیلہ پتہ کی ہوندا ہے؟ وسیلہ ہوندا ہے اعمال دا، اعمال دا وسیلہ ہوندا ہے۔ مسئلہ سمجھ لو، مثلا جویں او غار چ نہیں تین پھس گیا سن، انہاں کہا یا اللہ مینوں زنا دی دعوت ملی، میں زنا نہیں کیتا، جے تینوں اے میرا عمل پسند ہے نا تے ایتھوں کڈ دے، آ وسیلہ، اے وسیلہ۔ دوجے نے یا اللہ بکریاں والا معاملہ سارا بن گیا تے میں ساریاں بکریاں دے دتیاں، یا اللہ تینوں پسند ہے نا تے ایتھوں کڈ دے۔ وسیلہ اینوں آندے نے، نماز پڑھو نا تکھو اللہ میں پڑھی یا تینوں قبول کر کے میرا کام کر دے۔ اے نہیں کہ چادر چک لو تے ننگے پیری جا کے درباراں دے پاؤ، اے وسیلہ نہیں ہے، نہ اللہ دے ولیاں نے تعلیم دیتی ہے۔ آج دے بعد وسیلے دا مفہوم ذہن چ رکھنا، کوئی نیک عمل کرو ایک مالکا آوے میں تیرے گھر چ 50-100 پائی جانا تے اللہ تیرا میرا معاملہ ہی، اللہ میرا کام کر دے، اینوں وسیلہ آندے نے۔ کیوں بھی گل سمجھ آ گئی نا؟ اس واسطے وسیلہ اینو اپنی زندگی دا شعار بنا لو۔ آخری 2-3 منٹ میں بس بات مکان لگا۔ آمینہ دے لال کائنات دے امام جناب محمد